अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला ने आप सबको अपनी रहमतों बरकतों नेमतों के साए तले रखा होगा। और अगर ऐसा नहीं आपको लगता कि आपको अल्लाह ताला ने अपनी रहमतों बरकतों नेमतों के साए तले रखा हुआ है, तो मैं आज आपको कुछ ऐसे वज़ाइफ बताने लगी हूँ जिन्हें आप डेली बेसिस पे कर सकते हैं, यानी रोज़ाना कर सकते हैं। और आज की वीडियो ख़ास उन लोगों के लिए बनाई गई है जो मुझे ये कहते हैं कि हमें आप ही कोई ऐसे आसान से वज़ाइफ बता दें जिन्हें हम डेली यानी रोज़ाना कर सकें, और जो बहुत आसान हो करें, उनके लिए हमें लंबे लंबे दिनों का इंतखाब ना करना पड़े, जिनकी बदौलत अल्लाह ताला हमें अपने बेशुमार फ़ज़ाइल से नवाजे। तो आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत ख़ास है, इसे शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। आज की वीडियो आपके लिए वज़ाइफ का ख़जाना है। तो हम बात करेंगे 5 ऐसे वज़ाइफ की जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से और उनकी सुन्नत से साबित हैं। और इन वज़ाइफ की ख़ास बात यह है कि इनके अंदर जितनी भी दुआएं मैं आपको बताऊंगी वो सब आपको आती हैं। और इन वज़ाइफ को अपनी फिंगर टिप्स पर याद कर लें। अगर यानी आपको कोई दुआ इनमें से याद नहीं है तो आप इन दुआओं को याद कर लें और इन 5 वज़ाइफ को अपनी ज़िंदगी का हमेशा के लिए हिस्सा बना लें। तो आज डायरेक्टली शुरू करते हैं वीडियो को। और पहला ही मैं आपको बताने लगी हूँ वजीफ़ा जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। और ये ऐसे 10 कलिमात हैं जो आपने सुबह और शाम को करना है, यानी 10 दफ़ा सुबह करने हैं और 10 दफ़ा रात को आपने ये कलिमात पढ़ने हैं। और इन कलिमात को पढ़ने का फ़ायदा क्या है, यानी ये जो पहला वजीफ़ा है जिसमें आप 10 बार पहले ये कलिमात पढ़ेंगे सुबह के वक्त और 10 दफ़ा आप शाम को पढ़ेंगे, आपको इसका फ़ायदा क्या होगा, आपको इसका सवाब क्या मिलेगा? जी, आपको सवाब मिलेगा 4 ग़ुलाम आज़ाद करने का। और दिन रात में मौजूद हर तरह की ख़तरनाक चीज़ और शैतान के शर से आप महफूज रहेंगे। या आप ये भी कह सकते हैं कि ये कलिमात आपके इर्द गिर्द एक प्रोटेक्टिव शील्ड बना देंगे, जिसकी वजह से आप किसी भी तरह की मुसीबत और तकलीफ से इंशाल्लाह महफूज रहेंगे। और वो कलिमात क्या हैं? ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। और मुझे इस बात का यकीन है कि ये कलिमात आपको आते हैं और बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। 10 दफ़ा इसे आपने सुबह पढ़ना है और 10 बार आपने इसे शाम को पढ़ना है। अब है दूसरा वजीफ़ा। दूसरे वजीफ़े में जो दुआ मैं आपको बताने लगी हूँ, जो कलिमात बताने लगी हूँ, उसे सिर्फ आपने सुबह के वक्त 3 दफ़ा पढ़ना है। और इन कलिमात को पढ़ने वाले इंसान के ऊपर शाम तक, यानी सुबह के वक्त आप पढ़ेंगे तो शाम तक, रात तक आपके ऊपर किसी किस्म की कोई नागहानी आफत नहीं आएगी इंशाल्लाह। और जो इंसान इन कलिमात को शाम के वक्त पढ़ेगा, सुबह तक उसके ऊपर किसी किस्म की कोई आफत नहीं आएगी इंशाल्लाह। तो इस दुआ को आप ध्यान से सुन लें। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा अस्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। और इस दुआ के मफ़हूम की कुछ डिस्क्रिप्शन ऐसे है, कुछ तहरीर ऐसी है कि ये जो भी दुआ पढ़ेगा उसको अल्लाह ताला हर तरह के नुकसान से, चाहे वो जानी नुकसान है, चाहे वो माली नुकसान है, चाहे वो आपकी सेहत का नुकसान है, जैसा भी कोई नुकसान आपकी ज़िंदगी में आपके साथ हो सकता है, अल्लाह ताला आपको उससे महफूज रखेगा इंशाल्लाह। और वो ही सुनने वाला और इल्म रखने वाला है। यानी आप अल्लाह की इसमें तारीफ़ भी कर रहे हैं तो ऐसा मुमकिन नहीं कि जब आप अल्लाह की तारीफ़ कर रहे हों तो वो आपको अपने फ़ज़ाइल से, अपने रिज़्क़ से, अपनी बरक़ात से ना नवाज़े। आप चाहें तो इसे भी 3 दफ़ा रात को पढ़ लें तो सुबह तक आपके ऊपर फ़ज़ाइल और बरक़ात नाज़िल होती रहेंगी, या आप इसे सुबह में 3 दफ़ा पढ़ लें तो आपके ऊपर अल्लाह ताला की इंशाल्लाह नेमतों की बारिश होगी इंशाल्लाह। और ये अल्फाज जो भी मैंने आपको बताए हैं, ये शैतान के ख़िलाफ़ किला हैं। तिरमिज़ी और अबू दाऊद में इसके आगे भी कुछ अल्फाज हैं जिनको अगर आप चाहें तो वहाँ से वो भी याद कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इतनी ही दुआ याद कर लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी है। और इस दुआ के पीछे एक बाकायदा पूरी हदीस है जिसमें क्या हुआ था कि एक सहाबी थे और उनके जिस्म में ना बहुत ज़्यादा रेशा पड़ गया था, ठीक है, पस पड़ गई थी। तो जो बाकी सहाबा कराम थे उन्होंने उनसे ये पूछा कि आखिर आपके साथ ऐसा क्यों हुआ, जबकि आपको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ख़ास दुआ बताई है जिसकी वजह से आप किसी भी किस्म की सेहत से जुड़ी आफात से भी महफूज रह सकते हैं, तो क्या आपने वो दुआ नहीं पढ़ी थी? तो उन्होंने कसम उठाकर कहा कि आज सुबह मैं वो दुआ पढ़ना भूल गया था, इसीलिए मेरे साथ ये सब हुआ है।
تو یہی سے آپ اس دعا کی پاور کا اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنی طاقتور، کتنی پاورفل دعا ہے کہ اگر آپ اسے پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیسے آپ کو محفوظ رکھتا ہے ہر قسم کی آفات سے، چاہے وہ آفات کسی بھی صورت میں۔ ممکن ہی نہیں کہ دنیا کی کوئی چیز، کوئی جاندار، کوئی بے جان چیز بھی آپ کو نقصان پہنچا دے۔ اور میں اکثر پیرنٹس کو خاص طور پر یہ بات کہتی ہوں کہ جن کے بچے چھوٹے ہیں یا بڑے بھی ہیں، ٹھیک ہے، تو اپنے بچوں کو یہ دعا ضرور یاد کروا دیں۔ یہ جو ابھی میں نے آپ کو سیکنڈ وظیفے کی دعا بتائی ہے، اسے اپنے بچوں کو یاد کروا دیں۔ چھوٹی سی دعا ہے، کیونکہ آپ کے بچے باہر نکلتے ہیں، سکولز کے لیے جاتے ہیں، گھروں سے باہر نکلتے ہیں، بہت ضروری ہے کہ ان کو یہ دعا یاد ہو اور صبح کے وقت وہ یہ دعا پڑھ کر گھروں سے باہر نکلیں۔ کیونکہ آج کل جو ہمارے معاشرے کے حالات ہیں، آپ خود ہی جانتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ بالکل بھی محفوظ نہیں، بڑے بھی محفوظ نہیں، جوان بھی محفوظ نہیں ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ بھی کوئی روڈ ایکسیڈنٹ، خدا نخواستہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو بہت ضروری ہے کہ آپ کو یہ دعا آتی ہو اور اسے گھر سے نکلنے سے پہلے آپ لازمی پڑھیں۔ اور آپ اس حدیث سے یہ دیکھیں کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، انہیں کس قدر اللہ تعالیٰ کے کلمات پر یقین تھا، کتنا یقین رکھتے تھے وہ کہ اگر ہم یہ کلمات پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں کس قدر محفوظ رکھے گا اور کتنا ہم پر اپنی برکات جو ہے وہ نازل کرے گا۔ اس حدیث سے یہ بات بھی ظاہر ہوتی ہے کہ اگر آپ کا یقین پکا ہے نا، میں ہر بار یہ بات کہتی ہوں کہ ایک وظیفہ تب تک آپ پر اثر نہیں کرے گا یا آپ کی زندگی میں پازیٹیو چینجز نہیں لے کے آئے گا اگر آپ کا اس کے اوپر ایمان اور یقین نہیں ہے۔ اگر آپ وہ کلمات، وہ دعائیں جو آپ پڑھ رہے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی کلمات ہیں، آپ ان کو پڑھ رہے ہیں اور آپ کا اس پہ یقین نہیں ہے، تو یقین جانیے پھر اس وظیفے کو کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اگر ذرہ بھر بھی آپ کے دل میں کوئی شکوک و شبہات موجود ہیں۔ اب بات کرتے ہیں تھرڈ وظیفے کی، تیسرا وظیفہ کیا ہے؟ اس وظیفے میں 3 ایسی صورتیں ہیں کہ جو انسان ان 3 صورتوں کو پڑھ لیتا ہے وہ ہر طرح کے شیطانی، دجالی کاموں سے، شر سے، جادو سے، حسد سے، نظر بد سے محفوظ رہے گا اور آپ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جائیں گے۔ تو وہ 3 صورتیں ہیں سورہ اخلاص، سورہ ناس اور سورہ الکافرون۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کیا کرتے تھے کہ رات کو سونے سے پہلے یہ تینوں صورتیں پڑھ کے اپنے ہاتھوں پر پھونک کے اپنے فیس پر، اپنے چہرے پر، اپنے پورے جسم پر پھیرا کرتے تھے۔ اور انشاءاللہ کوئی بھی ایسا انسان جو نظر بد کا، حسد کا یا جادو کا شکار ہے، اگر وہ ان صورتوں کو اسی طریقے سے پڑھتا ہے، رات کو سونے سے پہلے پڑھتا ہے، تو وہ دیکھے گا کہ کسی بھی قسم کے اثرات اس کے اوپر جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اور اگین میں پیرنٹس کو، خاص طور پہ ماؤں کو یہ کہتی ہوں کہ جب آپ کے بچے رات کو سو جاتے ہیں تو یہ ان کے اوپر پڑھ کر ضرور پھونکا کریں، یہ بہت ضروری ہے۔ اب بات کرتے ہیں چوتھے یعنی 4تھ وظیفے کی، جو کہ ہے آیت الکرسی کا وظیفہ، اور یہ پہلے بھی میں نے اپنی ایک ویڈیو میں بتایا ہے۔ اگر آپ دن میں یا شام میں یا رات کو سونے سے پہلے 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر پھونک لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو مامور کر دیتا ہے آپ کی حفاظت پر۔ اور اس کے علاوہ وہ فرشتہ کیا کام کرتا ہے؟ وہ فرشتہ آپ کی دعائیں بھی اللہ تعالیٰ تک پہنچاتا ہے۔ آپ سارے دن میں جو نمازیں پڑھتے ہیں، جو دعائیں کرتے ہیں، اس فرشتے کا کام ہے کہ وہ آپ کی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ تک پہنچائے گا انشاءاللہ۔ اور اس کے بعد بات کرتے ہیں آخری یعنی 5ویں 5th وظیفے کی، جو کہ ہے سورہ فاتحہ کا وظیفہ۔ ویسے تو ہم سورہ فاتحہ ہر نماز کے اندر بھی پڑھتے ہیں۔ اگر آپ رات کو سونے سے پہلے 3 دفعہ سورہ فاتحہ کو پڑھ کر اپنے اوپر، اپنے گھر پہ دم کر لیتے ہیں، اپنے بچوں پر دم کر لیتے ہیں، وہ سوئے ہوئے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اتنا فائدہ ہوگا، آپ کے گھر میں اتنا رزق آئے گا، اتنی برکت ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کچھ ایسے فرشتوں کو مامور کر دیتا ہے آپ کے گھر کے اوپر، جس کا کام ہی یہ ہے کہ وہ آپ کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ رات کو پڑھتے ہیں تو وہ صبح تک آپ کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں کہ اے اللہ اس بندے کے گھر میں، اس کی اولاد کو، اس کے گھر والوں کو بے پناہ رزق سے اور نعمتوں سے نواز۔ یہ وظائف کا خزانہ اپنی زندگی میں شامل کر لیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انسٹاگرام آپ کے لیے کھلا ہے، وہاں پر مجھ سے بات کیجیے۔ جزاک اللہ۔